कलाम मुकद्दस का हवाला मत्ती रसूल की मार्फत लिखे गया मसीह यीशु का बयान 10वां बाब और उसकी 40वीं आयत से। मैथ्यू चैप्टर नंबर 10 वर्स नंबर 40 से हम शुरू करते हैं, 40वीं आयत से। वहां पर लिखा है, जो तुमको कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। Amen. जो तुमको कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, जो नबी और वो जो मुझे कबूल करता है वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। इट्स अ चेन, ये एक लड़ी है, एक हायरार्की है, एक चेन है जिसको सीखना और जानना हर बिलीवर के लिए बहुत जरूरी है। सिर्फ सीखना और जानना नहीं, इसका अजर इसके प्रैक्टिकल में भी है। इसको सुनना, इसको सीखना और इस पर अमल करना। अगर हमारा हेड नॉलेज है और उस पर कोई प्रैक्टिकल नहीं है तो वो इल्म किसी काम का नहीं, हमारे किसी फायदे का नहीं है, खा वो खुदा का कलाम ही क्यों ना हो। अगर उस पर हम प्रैक्टिकल नहीं हैं, हमें कतन को फायदा नहीं देगा। किताबों के ढेर लगे हों घर में, उस इल्म का कुछ फायदा नहीं है। इल्म की भरमार हो जाए, किताबों के जो है वो अंबार लगे हों और आप दुनिया के लोगों को बहसो मबासा करके जो है वो हरा दें, इसका कुछ फायदा नहीं है। उस छोटी सी बात का फायदा है जिसे आप सुनते हैं, जिससे आप अपनी जिंदगी में प्रोसेस करते हैं, जिस पर अमल करते हैं। जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे कबूल करता है वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। जो नबी के नाम से नबी को कबूल करता है वो नबी का अजर पाएगा, और जो रास्तबाज के नाम से रास्तबाज को कबूल करता है वो रास्तबाज का अजर पाएगा। अब ये उर्दू की चूंकि ट्रांसलेशन है, इसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा ज्यादा नजर आ रहा है, लेकिन आप जब दूसरी ट्रांसलेशंस को आप देखते हैं, अगरचे कि किंग जेम्स में भी ऐसा ही है, एज इज लिखा है, लेकिन जब आप मल्टीपल ट्रांसलेशंस को देखते हैं तो वहां पर लिखा है कि जो कोई नबी के नाम को कबूल करता है इसलिए कि वो नबी है। अब ये नहीं कि आप किसी को भी उठाकर नबी बना दें और कोई भी उठकर जो है वो अपने आप को नबी कहे तो आप कहें कि जी ठीक है, आप प्रॉफिट हैं तो आप मेरे घर में उतरिए। ऐसा नहीं है। बात यह है, जो नबी के नाम से उसे इसलिए कबूल करता है क्योंकि वो अपनी जात में, अपनी खिदमत में, अपने काम में खुदा की तरफ से मुकर्रर करदा नबी है, और आप उसे कबूल करते हैं तो आप नबी का अजर पाएंगे। अब नबी का अजर कैसे पाएंगे ये बाद में हम डिस्कस करेंगे। अगली बात रास्तबाज के हवाले से है, ये भी नबी के साथ मिलती जुलती है। और तीसरी बात क्या है, जो कोई शागिर्द के नाम से इन छोटों में से किसी को सिर्फ एक प्याला ठंडा पानी ही पिलाएगा तो मैं तुमसे सच कहता हूं वो अपना अजर हरगिज न खोएगा। He will definitely get his reward when the time comes. जमानों के आखिर में किताबें जब खोली जाएंगी, कामों का हिसाब किया जाएगा, तो जिसने इन छोटों में से किसी को शागिर्द के नाम से, किसका शागिर्द? मेरे शागिर्द के नाम से मसीह कहते हैं किसी ने कबूल भी किया होगा और इसी सिलसिले में उससे पानी का एक प्याला भी पिलाया होगा, तो जमानों के आखिर में जब वो शागिर्द अजर पाएगा तो इस बात की भी याद होगी कि इसकी खिदमत की तकमील के लिए, कंप्लीशन के लिए, उससे आगे चलाने के लिए इसे किसी ने पानी का प्याला पिलाया था। वो भी ना भुलाया जाएगा, उसको भी दाखिले दफ्तर कर लिया जाएगा, उसे भी याद किया जाएगा ताकि उस शख्स को उस बात का अजर मिल सके। अब हम जब देखते हैं कि जी ब्लेसिंग्स जो हैं वो कैसे शेयर की जाती हैं, रिवॉर्ड कैसे, अब दो की चीजें होंगी इसमें, ब्लेसिंग्स का शेयर करना और रिवॉर्ड का शेयर करना।
ना सिर्फ इस जमीन पर आप उसका हिस्सा बनेंगे बल्कि आसमानी मकामों पर भी। जब किसी शख्स को उसका अजर मिलेगा, उसके कामों का, उसकी खिदमत का, उसकी सेवकाई का, तो उसकी मदद करने वाले उसमें शामिल होंगे। अगर आप किसी प्रॉफिट को इसलिए कबूल करते हैं क्योंकि वो अपनी खिदमत में खुदा की तरफ से नबी है भी, तो लिखा है कि आप उसका अजर पाएंगे। अगर आप उसे ड्यू रिस्पेक्ट देते हैं, उसे कबूल करते हैं, आप उसकी बरकत को जो है वो रिसीव करेंगे। मैं एक छोटी सी आपको बात बताना चाहता हूं। 2 साल पहले तकरीबन मेरे एक दोस्त, मुझसे उम्र में भी छोटे थे, वो यहाँ हमें मिलने आए यूनाइटेड स्टेट्स में। अगरचे कि वो बिजनेस टूर पे थे, पर उनकी सेवकाई से, उनकी खिदमत से, उनकी मिनिस्ट्री से मैं वाकिफ था और हूं भी। और वो हमारे पास रुके, तो हम एक दिन हमारा बाहर जो है उनको आउटिंग के लिए लेके गए थे, साइट सीइंग के लिए। वापस जब आ रहे थे तो मैंने उनसे कहा कि आज शाम आप हमें बरकत देंगे, क्योंकि उस शाम वो यहाँ से रवाना होने वाले थे। जब वो बैठे और फ्रेश हुए बैठे, तो मैंने हदिया लिया और उनकी हथेली पर रखा। तो इन अल्फाज के साथ मैंने कहा कि आई एक्सेप्ट यू एज ए प्रॉफिट ऑफ द लॉर्ड, एज ए वॉइस ऑफ द लॉर्ड एट माई होम। मैं अपने घर में आपको खुदा की आवाज जानकर, आवाज के तौर पर खुदा का नबी जानकर मैं आपको कबूल करता हूं। बी ए ब्लेसिंग ऑफ अ प्रॉफिट फॉर अस। आप जानते हैं क्या हुआ उस मीटिंग में? जब हम थोड़ी सी वर्शिप की फैमिली ने, उन्होंने जब दुआ करना शुरू की, तो खुदा ने यकीनन उन्हें बड़े जोर से इस्तेमाल किया। मेरे बच्चे जो कि यहाँ पर पले बड़े हैं, पैदा तो नहीं यहाँ हुए, लेकिन वो बहुत छोटे थे जब यहाँ आए, पहली जमात में और किंडरगार्टन में उन्होंने शुरू किया। उन पर जब उसने हाथ रखे, दे स्टार्टेड क्राइंग, आंसुओं से रो रहे थे। और जब उन पर हाथ रखकर दुआ कर रहे थे, तो मैंने महसूस किया कि ये बातें वो हैं जो इन्हें किसी ने नहीं बताई हैं, लेकिन ये बच्चों के लिए वही बातें इनको नसीहत के तौर पर और आने वाले वक्त में जो है वो इनकी जिंदगी पर बोल रहे हैं कि किस तरह से खुदा जो है इन बच्चों को जो है वो छुएगा और इनको बरकत देगा। अगर कोई नबी को नबी के नाम से कबूल करता है तो वो नबी का अजर पाएगा। अब ठंडे पानी का अजर जो है, ये बाद की बातें हैं, ये सेकेंडरी जो है वो एक्शन है, ये दूसरे दर्जे की बात है। पहले दर्जे पर जो बात आती है वो ये है, हाउ डू यू एक्सेप्ट द मैन एंड द वुमन ऑफ गॉड। अगर आप उसे खुदा, मर्द खुदा के तौर पर, खुदा की बंदी के तौर पर आप किसी को कबूल करते हैं, तो वो आपके लिए बाइस से बरकत हो सकता है, हो सकती है। लेकिन अगर आप ये समझे, ओह एनू की पता हैगा, ऐदे पल्ले की हैगा, ऐदे कुल केडी ट्रेनिंग हैगी, एने केड़ा बाइबल कॉलेज पढ़िया हैगा, कल ते उत्थे धक्के खा रहे सी, आज ये पादरी बन गया हैगा। अगर इस किस्म की बातें करेंगे, आपको उस शख्स के वसीला से सारी दुनिया बरकत पा सकती है, सारी दुनिया के लिए मौजूदे हो सकते हैं, सारी दुनिया चंगियाई पा सकती है। लेकिन जो शख्स कबूल नहीं करता, उसके लिए कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं हो सकता। अगर तू कबूल करे कि मैं खुदा का बेटा हूं, तो तेरे लिए सब कुछ हो सकता है। इफ यू एक्सेप्ट मी एज ए मसाया, एज ए सन ऑफ गॉड, तेरे लिए सब कुछ मुक्त। क्या तू खुदा के बेटे पर ईमान लाता है? डू यू एक्सेप्ट सन ऑफ गॉड, सन ऑफ मैन? तो फिर तेरे लिए सब कुछ मुमकिन है। अजर ठंडे पानी के प्याले में नहीं है। कई लोगों ने फाउंटेन्स लगा रखे हैं, सबीलें लगा रखी हैं, नलके लगा दिए हैं, उनको तो बड़ा फिर अजर जाना चाहिए ना। सड़कों पर नाम भी लिखे हुए, फलाने के नाम का नलका लगा हुआ, उनको तो बहुत ज्यादा जो है वो ब्लेसिंग्स जानी चाहिए।
पर ऐसा नहीं है, उनको उस काम का अजर मिलेगा जिसके लिए उन्होंने किया है। उनको ह्यूमन स्पिरिट को सपोर्ट करने के एक्ट के तौर पर, काइंडनेस के तौर पर उनको जरूर बरकत मिलेगी। पर हम बात कर रहे हैं कि जो कोई नबी के नाम से नबी को कबूल करता है वो नबी का अजर पाएगा। ठंडे पानी के प्याले की बारी बाद में आती है, किसी शख्स को एक्सेप्ट करने की बारी पहले आती है। और वहां लिखा है कि जिसने तुम्हें कबूल किया उसने मुझे कबूल किया, जिसने मुझे कबूल किया उसने मेरे बाप को, मेरे भेजने वाले को कबूल किया। नबी और रास्तबाज जो हैं, इसका ताल्लुक जो है वो पुराने अहदनामा से है। इसीलिए 3 एग्जाम्पल्स कोट कर दी गई हैं। जैसे नेक सामरी की मिसाल में भी काहिन है, लावी है और फिर जो है वो सामरी है। यहां भी है, नबी है, रास्तबाज है और फिर शागिर्द है। 2 मिसालें जो है पुराने अहदनामे को रिप्रेजेंट कर रही हैं, नबी की खिदमत को और रास्तबाज की खिदमत को। नबी वो है जो खुदा से बात लेकर दुनिया तक पहुंचाता है, और रास्तबाज वो है जो उस आवाज को सुनता और उस पर अमल करता है, वो रास्तबाज ठहराया जाता है। लेकिन शागिर्द वो है, क्योंकि शागिर्द का कॉन्सेप्ट जो है वाइडली क्लियरली जो है नए अहदनामे में आसमान की बादशाही में है। पुराने अहदनामे जो है उसका ताल्लुक ज्यादातर नबी है या नेक नाम लोग हैं या रास्तबाज हैं या फिर हलीम लोग हैं। इस किस्म की जो टर्म्स हैं वो ज्यादा वाइडली इस्तेमाल हुई हैं, एक्सटेंसिवली इस्तेमाल हुई हैं। नबी का जिक्र जो है पुराने अहदनामे में बेशुमार दफा, बेइंतहा दफा आया है। लेकिन नए अहदनामा में कल के परसों खुदा के खादम पास्टर पेत्रोस भी बात कर रहे थे, नबी, evangelist, apostle are not the titles to enjoy the luxury of those names. These are the ministries. खिदमात हैं। आप evangelist हैं तो आपको कोई तोप नहीं है। तोप आप तब बनेंगे जब तोप के जैसी खिदमत करेंगे आप। अगर आप नबी हैं तो नबी जो है जताने की, दिखाने की, रोब जमाने की चीज नहीं है। खुदा से बात लेकर दुनिया को बताने की और दुनिया पर जाहिर होने की चीज है, ताकि खुदा की आवाज लोगों तक पहुंच सके। दिस इज अ मिनिस्ट्री, खिदमत का नाम है। और खुदा ने इसीलिए रसूलों को कभी फील ही नहीं हुआ था मैं अपोस्टल हूं तो मैं टीचर हूं। उनके लिए इस किस्म के टाइटल्स की कोई वो नहीं थी। वो तो ये जानते थे हमें तो अपनी अपनी खिदमत करनी है। अब जो अपोस्टल कहलाता है वो मुझसे बड़ा नहीं है जो टीचर कहलाता है, क्योंकि वो अपनी अपनी खिदमत को पहचानते। जो कुछ उनको दिया गया उसके मुताबिक वो खुदा की खिदमत कर रहे थे। इसीलिए ये बातें जो हैं, जैसे जैसे खुदा के कलाम और रिफाकतों में हम बैठते हैं, क्लैरिटी के साथ हमें समझ आना शुरू हो जाती है कि किस तरह से इन बातों में खुदा की कुदरत हमसे बोलती है और कलाम करती है, ताकि मर्दे खुदा के लोग कामिल बने। हम बात कर रहे थे कि ठंडे पानी का अजर जो है वो ऐसा नहीं है बल्कि कबूलियत का अजर है। अगर आप किसी को समझते हैं तक ਵੱਡੇ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਰੇਲੂ ਕੱਟਾ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਸਿਰਫ किताब चुकने वाला हैगा, तो वो किताब चुकने वाले से सारी दुनिया को बरकत मिल सकती है, पर आपने जो उसे रेलू कट्टा कहा है आपको कभी बरकत नहीं मिल सकती, क्योंकि आपके नजदीक उसके पास ना कलाम है, ना खिदमत है, ना खुदा का रूह है। आपने उसे रिजेक्ट किया है, एक्सेप्ट नहीं किया है। खुदा का कलाम जो है वो मुख्तलिफ एंगल से बातें करता है। अब नबी को कबूल करने का जो अजर है और फिर ब्लेसिंग्स हैं, उसको जो एंजॉय किया वो सारपत की बेवा ने किया था, जिसने पहले सलातीन की किताब के 17th चैप्टर में उसने एलिया को, जो कि कुरैत के नाला से निकला रोटी खा के और बड़ा ही बदहाली में सारपत के मकाम पर पहुंचा, जहां पर खुदावंद ने से कहा था जा मैंने एक बेवा को मुकर्रर किया है कि तेरी हिफाजत करे, तेरी टेक केयर करे।
اور وہ وہاں پر پہنچا اور وہ بیوہ سے کہنے لگا کہ میرے لیے ایسے کر مجھے ٹھنڈ وہ پانی تو پلا دے، میں تو بدحال اور نڈھال ہوا جاتا ہوں، جان نکلے جاتی ہے۔ جب وہ اپنے گھر کی طرف گئی کہ پانی لے کر آئے تو پیچھے سے نبی کہتے ہیں پین جی گل سنو جی گھر چ روٹی شوٹی ہوئی تو وہ بھی لے آیا جی پھلکا شلکا بنا کے۔ وہ کہنے لگی خداوند کی حیات کی قسم، آٹا تو ایک مٹھی بھر ہے اور تھوڑا سا تیل کپی میں موجود ہے، اور وہ پھر لاسٹ میل ہے میرا اور میرے بیٹے کا، پھر اس کے بعد ہم مر جائیں گے۔ اس نے کہا تو ایسے کر، تو میری فکر کر، باقی کے کام کو ابھی فی الحال تو بھول جا۔ اس نے کہا کہ چلو جو کل مرنا ہے آج ہی مر لیں گے، خدا کے خادم کی خدمت کر دیتے ہیں، نبی ہے، شاید یہ بچ جائے، اس کی کچھ سانسیں باقی ہوں اور یہ نڈھال ہونے سے، بے ہوش ہونے سے بچ جائے۔ جب اب کچھ خادم جو ہے نا ان کا روٹی کھا کے مسا کام کرنا شروع کرتا ہے، اور یہ بات میں مذاق میں نہیں کہہ رہا، یہ پریکٹیکلی درست بات ہے۔ آج بھی بے شمار خادم جب اچھا کھانا کھاتے ہیں ان کی روح خوش ہو جاتی ہے، اور اس ہیپینس میں، اس پلیئر میں خداوند کا روح چونکہ ان پر ہوتا ہے، وہ جو کچھ بولتے ہیں وہ خاندان کے لیے پورا ہوتا ہے۔ انڈیا میں خادم آج بھی حیات ہیں، وہ ان کو رجی، پاسٹر رجی کہا جاتا ہے، ساؤتھ سے ہیں۔ وہ شخص جب اس کو کوئی ہدیہ دیتا ہے وہ پروفیسری کرنا شروع ہو جاتا ہے، اور جو اس کو ہدیہ نہیں دیتا وہ کچھ نہیں کہتے۔ جیسے ہی وہ خوش ہوتے ہیں he started prophesying، اور یہ بات بڑی موزگہ خیز، بڑی عجیب سی لگتی ہے، لیکن خداوند نے ان پر جو مسا رکھا ہے وہ کام کرتا ہے۔ یہ بیوہ، اس نے خدا کے خادم کی خدمت کی، اسے نڈھال ہونے سے، فینٹ ہونے سے، بے ہوش ہونے سے بچایا، اور جب خادم کھا چکا اس نے کہ جان میں جان آئی، اس نے کہا اب بتا پرابلم کیا ہے۔ اس نے کہا جی روٹی بھی ختم ہے، اب روٹی کو پکانے کے لیے جو تیل تھا وہ بھی جاتا رہا۔ تو خدا کے خادم نے اسے برکت دی کہ قحط کے دنوں کے ختم ہونے تک تیرے مٹکے سے جو ہے وہ آٹا بھی ختم نہیں ہوگا، اور تیرے جو ہے وہ جس سے تو جلا کر اس کو پکاتی ہے وہ تیل بھی ختم نہیں ہوگا۔ اور لکھا ہے کہ بہت دنوں تک، بحالی کے دنوں تک، ریسٹوریشن کے دنوں تک اس بیوہ نے اور اس کے بیٹے نے اور اس کے ارد گرد کے لوگوں نے بھی اس روٹی میں سے کھایا، اور وہ جیتے رہے۔ جو کوئی نبی کو نبی کے نام سے قبول کرتا ہے کیونکہ وہ نبی ہے، میں کسی کو انکریج نہیں کر رہا ہوں کہ آپ کسی ایسے شخص کو اپنے گھر میں جگہ دے لیں جو کل کو آپ کے لیے دکھ کا اور دھوکے کا سبب ہو۔ میں ایسا کرنے کے لیے آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں، جس کی آپ خدمت سے واقف ہیں میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ اس بیوہ نے اس شخص کو، اس نبی کو، خدا کے خادم کو سپورٹ کیا، اس کے ویژن کو جو ہے وہ کمپلیٹ کرنے کے لیے، اس کی منسٹری کو جو ہے وہ آگے بڑھنے کے لیے اسے جو ہے وہ سپورٹ کیا۔ وہ اس کی زمین پر جو بلیسنگز ہیں ان کا بھرپور حصہ بنی اور اس نے انجوائے کیا۔ اسی طرح سے جو شنیمی عورت ہے، جو شنیم کی رہنے والی ہے، وہ الیشا کے لیے دوسرے سلاطین کی جو ہے وہ 2 کنگز چیپٹر نمبر 4 میں یہ واقعہ موجود ہے۔ اس نے بھی خدا کے خادم کے لیے اس نے کہا یہ مرد خدا اکثر آتا ہے، ہم اس کے لیے دیوار پر گھر بنائیں گے، اس میں ایک پلنگ بھی رکھیں گے، پھر میز اور کرسی بھی رکھیں گے، چراغ بھی رکھ دیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ مرد خدا ہے، اس کی خدمت جو ہے پورے اسرائیل میں مشہور ہے، بادشاہ تک اس سے ڈرتے ہیں، میں اس کے لیے کوٹھڑی بناؤں گی۔ اس نے اس خدا کے خادم کو، اس کے مشن کو، اس کے ویژن کو، اس کی خدمت کو جو ہے وہ مکمل ہونے میں اس کی مدد کی۔ اس کا بھی بیٹا زندہ ہوا، پہلے تو اس کا بیٹا پیدا ہوا، پھر اس کا بیٹا مرا، پھر خادم کے وسیلہ سے اس کا بیٹا زندہ ہوا۔ اس خاتون نے بھی اس کی زمین پر جو بلیسنگز ہیں ان کو اس میں حصہ لیا۔ پھر جو ہے وہ ادومی دوئگ نے، عبید ادوم نے، جو خدا کے عہد کے صندوق کو جس نے 3 مہینے تک اپنے گھر میں رکھا، اس نے بلیسنگز کو انجوائے کیا۔ بادشاہ ڈر گیا کہ اگر میں صندوق اپنے گھر لے گیا تو موت
اور کال اور پتہ نہیں کیا کچھ وہاں پر آ جائے گا. اس نے ڈرتے ہوئے جو ہے وہ عبید ادوم کے گھر بھیج دیا. عبید ادوم نے ڈرنے کی بجائے اس نے اسے ایکسپٹ کیا, چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے, بادشاہ کے ڈر سے یا کسی طرح سے بھی اس نے اسے قبول کیا, اور خدا نے اسے بلیس کرنا شروع کر دیا. روت نے کہا کہ تیرا خدا ہی میرا خدا ہے اور تیرے لوگ ہی میرے لوگ ہوں گے, اور جہاں تم مرے گی میں بھی دفن ہو جاؤں گی. اس نے اس بیوہ کو, اس ایک اکیلی خاتون کو جوانی کے ان ایام میں, ان دنوں میں جب کہ اس میں قوت تھی, وہ دوسری شادی کر سکتی تھی, اس کے پاس فریڈم تھی کہ وہ کسی بھی مرد سے شادی کر لے, اس نے وہ ساری چیزیں ریجیکٹ کر کے اس نے اسرائیل کے خدا کی بابت سن رکھا تھا. اور یہ جو امون اور مواب کے جو لوگ تھے, یہ لوط سے پیدا ہونے والے یہ دو وہ بچے تھے جن کی اولاد سے روت پیدا ہوئی تھی. وہ خدا سے واقف تو تھے پر یہودیوں کی طرح پریکٹس نہیں کرتے تھے. وہ بھی خدا کی قدرت میں مسیح کے نجات دہندہ کی لڑی میں شامل ہونے کی بلیسنگز پائیں. اس نے زمین پر رہتے ہوئے اگر ہم کسی شخص کی حوصلہ افزائی ہی کرتے ہیں, کسی کے ویژن میں, مشن میں, کام میں جو ہے وہ آپ حوصلہ افزائی کا سبب بنتے ہیں, ڈسکریج نہیں کرتے ہیں, آپ زمین پر بلیسنگز پائیں گے. لیکن جب آسمان پر اجر کا وقت آئے گا, جب تاج دینے کا وقت آئے گا, تو پتہ ہے کتنے لوگ لائن میں لگے ہوں گے نبی کے پیچھے, ایک خادم کے پیچھے, کہ بھائی جی میں بھی تیاری خدمت چ حصہ پایا سی. کسی نے کہا جی میں نے آٹے کی بوری چھوڑ کے آیا تھا گھر پہ, دوسرا جی میں نے پیسے دیے تھے, آپ کی کنونشن میں نے حصہ ڈالا تھا, آپ کے ٹریول ایکسپینسز میں نے برداشت کیے تھے. ٹھیک ہے بھائی جان, آپ رو رہے تھے ایک دو دن بیٹھ کر, تو میں آپ کو حوصلہ افزائی دے کر تو آپ کی جو ہے وہ کمر تھپ تھپائی تھی. ان ساری باتوں کا اجر پانے کے لیے لوگوں کی لائنیں لگی ہوں گی ایک خادم کے پیچھے, جو کوئی نبی کو اس لیے قبول کرتا ہے کیونکہ وہ نبی ہے, وہ نبی کا اجر پائے گا. اجر جو ہے, بلیسنگ زمین پر ملیں گی, اجر جو ہے, ریوارڈ جو ہے, وہ آپ کو زمانوں کے آخر میں ملے گا. آپ نبی کی بلیسنگز میں زمین پر, خادم کی بلیسنگز میں زمین پر جو ہے وہ ہوں گی, اور ریوارڈ جو ہے وہ آسمانوں پر قادر مطلق کے روبرو جو ہے وہ دیا جائے گا. اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ میں بڑا خادم ہوں اور یہ میری جو سیوکائی ہے وہ میرے ہی سبب سے ہے, ہو سکتا ہے خادم کی حصے میں اتنا سا تاج آئے اور جو پیچھے خدمت کرنے والے ہیں ان کے سر پر بڑے بڑے تاج سج جائیں. کیوں؟ پادری صاحب نے تو خود کچھ نہیں کیا, سب کچھ کرنے والے تو خدا کے لوگ تھے, کلیسیا تھی. پادری صاحب نے تو صرف سامنے جو ہے وہ مانیٹر بن کر جو ہے وہ مائک پکڑ کر جو ہے وہ سارے کام کیے ہیں. باقی سارے کام تو دریاں بچھانے والوں نے کیے ہیں, تمبو لگانے والوں نے کیے ہیں, جو ہے وہ پنڈال میں پانی چھڑکنے والوں نے کر رکھے ہیں, دریاں سیدھی کر کے لوگوں کو لائنے میں بٹھانے والوں میں کر رکھے ہیں. پادری صاحب تو بڑے آنند سے آئے اور اسٹیج پر چڑھے, کلام سنایا اور دعا کیے بغیر وہاں سے جو ہے وہ چھو منتر ہو لیے. ریوارڈ پانے کے لیے جب نبی کے اجر کا وقت آئے گا, وہاں پر لائنیں لگی ہوں گی ان لوگوں کی جنہوں نے اس شخص کی خدمت سیوکائی کو مکمل کرنے کے لیے اس کی مدد کی ہوگی. اگر آج آپ کسی کو قبول کرتے ہیں, آپ اس کی بلیسنگز اور اس کے ریوارڈ کا حصہ بنیں گے. اب اتنی لمبی باتیں کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کوئی بھی منادی جو ہے وہ خدا کے بیٹے کے بغیر نامکمل ہے, کیونکہ جو خوشخبری ہے وہ صرف خدا کے بیٹے کی ہے. اور اگر ہم خوشخبری کی منادی نہیں کرتے تو پھر ہم کوئی منادی جو ہے وہ منادی نہیں ہے. اور یوحنا اور زکائی نے کیا کہا؟ اس نے کہا میں نے سن رکھا ہے کہ کوئی استاد ہے, کوئی ربی ہے جو ہمارے علاقے میں ہی گھوما پھرتا ہے, اس کی بڑی چرچا سنی ہے. وہ دل سے قبول کر چکا تھا مسیح یسوع ناصری کو, اور اس قدر اشتیاق سے, اس قدر شوق تھا اسے خدا کے بیٹے کو دیکھنے کا, اتنا وہ جو ہے ایگر تھا کہ میں کسی طرح سے اسے دیکھ سکوں کہ وہ دکھتا کیسا ہے. اسی چکر میں وہ
جو ہے وہ گولر کے درخت پر چڑھ گیا، اور یسوع مسیح نے یہ جان کر کہ یہ کتنا مشتاق ہے مجھے ملنے کا، مجھے دیکھنے کا، مجھے چھونے کا، مجھ سے بات کرنے کے لیے کس قدر یہ بے چین ہے، اس نے کہا یار تم نیچے ہی آ جا، مجھے آج تیرے ہی گھر جانا ہے، میں تیرے ہی ساتھ آج روٹی کھانی ہے، مجھے تیرے ہی ساتھ آج باتیں کرنی ہے۔ خوشی کی انتہا نہ رہی اس شخص کی، کس قدر جو شخص محض اسے دیکھ کر ہی لینا چاہتا تھا، دور ہی سے دیکھنا چاہتا تھا، وہ اس کی بغل میں بیٹھ کر روٹی کھاتا رہا، اس کی باتیں سنتا رہا۔ جو کوئی نبی کو قبول کرتا ہے وہ نبی کا اجر پائے گا، اور جو خدا کے بیٹے کو قبول کرتا ہے اس کے لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بیٹے اور بیٹیاں، فرزند کا لفظ جو ہے یہ سنتان سے ہے، اولاد سے ہے۔ بیٹے، جب ہم فرزند کی بات کرتے ہیں اردو پڑھنے والے ہمیشہ اسے بیٹا بنا دیتے ہیں، بیٹا نہیں ہے، فرزند کا مطلب اولاد ہے۔ فرزند نرینہ جب کہیں گے تو پھر میل چائلڈ ہوگا، فرزند ہونے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے کلام پر ایمان لاتے ہیں۔ جب نبی کو قبول کیا تو نبی کی بلیسنگز میں شامل ہوئے، اس کے ریوارڈ میں بھی شامل ہوئے۔ اور اگر خدا کے بیٹے کو اگر ہم نے قبول کیا ہے، مسیح یسوع کو قبول کیا ہے، so what is the reward to accept Lord Jesus Christ؟ ہم اس کی بلیسنگز میں، اس نے کہا زمین پر 100 گنا اور پھر آسمان پر کیا؟ ہمیشہ کی زندگی، ایور لاسٹنگ لائف۔ اور ایور لاسٹنگ لائف کس میں ہے؟ خدا کے بیٹے میں ہے، جس کا عدد 888 ہے، یعنی یسوع مسیح ناصری ایور لاسٹنگ لارڈ، کبھی نہ ختم ہونے والی بادشاہی جو ہے وہ اسی کے ہاتھوں میں موجود ہے۔ ہم خدا کے بیٹے کے ہم میراث، جتنے خدا کے بیٹے کو قبول کریں گے وہ خدا کے بیٹے کے ساتھ خدا کی ملکیت میں حصے دار ہوں گے۔ اس نے کہا کہ جیسے میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ تخت پر بیٹھ گیا، تم بھی تختوں پر بیٹھ کر 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے۔ کیوں؟ کیونکہ تم نے مجھے قبول کیا، میرے دکھوں میں میرے ساتھ رہے، اور میرے مشن کو مکمل کرنے میں دن رات میرے ساتھ ہمدردی کی ہے۔ اس نے میرے دفن کی تیاری کی ہے۔ One small act of kindness۔ جہاں جہاں انجیل کی منادی کی جائے گی اس کا ذکر بھی کیا جائے گا۔ زمین پر اس کو جو ہے وہ اس طرح سے ریوارڈ ملا، اور آسمان پر ابدی زندگی کی بشارت ملی، خوشخبری ملی، اسے گڈ نیوز ملی کہ تو خدا کی بادشاہی کی وارث ہو سکتی ہے اگر خدا کے بیٹے پر ایمان لائے تو۔ خدا کے ہم میراث، خدا کے بیٹے کے ساتھ ہم خدا کی ملکیت میں شامل ہوں گے۔ اس نے کہا جس طرح سے میں غالب آ گیا، اپنے باپ کے ساتھ بیٹھ گیا، اسی طرح سے تم بھی میرے ساتھ بیٹھ کر 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے۔ یہ قبولیت کا اجر ہے، اور جو اسے قبول نہیں کرتا اس کے لیے انجیل کی منادی بے وقوفی ہے، صلیب کا پیغام جو ہے وہ بے وقوفی ہے، پر وہ جو اسے قبول کرتے ہیں ان کے لیے خدا کی قدرت اور ہمیشہ کی زندگی ہے۔ جو کوئی نبی کو نبی کے نام سے قبول کرتا ہے وہ نبی کا اجر پائے گا، اور جو ان چھوٹوں میں سے چھوٹے کو شاگرد کے نام سے قبول کرتا ہے، اور اس میں بھی یہ بات جو ہے یہ بالکل پیٹرن ویسا ہی ہے جیسا مسیح یسوع نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ جتنے عورتوں میں سے پیدا ہوئے ان میں سے یوحنا سے بڑا کوئی نہیں ہے، اور جو میری بادشاہی میں سب سے چھوٹا ہے وہ یوحنا سے بھی بڑا ہے۔ جو نبیوں کو قبول کرے وہ نبیوں کا اجر پائے گا، پرانے عہد کے مطابق وہ اجر پائے گا۔
जो रास्तबाजों को कबूल करता और उनको खिलाता है वो उनका अजर पाएगा, लेकिन जो मेरी बादशाही में मेरे शागिर्दों में से, मेरे भेजे हुओं में से किसी एक शख्स को पानी का प्याला तक पिलाएगा कबूल करके, उसको उसका अजर आसमान पर जरूर दिया जाएगा। कुछ लोग जो हैं वो सिर्फ पानी के प्याले तक ही महदूद रहना चाहते हैं, इससे आगे बढ़ना ही नहीं चाहते। पानी का प्याला जो है ये कबूलियत की एक अलामत है, सिंबल है, जिसका मतलब है कि आप खुदा के किसी सेवक को अपनी जिंदगी में, अपने घर में कबूल करते हैं, उसको इज्जत देते हैं ताकि खुदा का काम बढ़े, उसकी हौसला अफजाई हो, वो डिस्करेज ना हो। आप सब जो शामिल हुए हैं, ब्लेसिंग्स अपनी जगह पर हैं, पर आप इन हिडन वर्ड्स, आप जिस रोया में, जिस कॉज के पीछे आकर हौसला अफजाई का सबब बनते हैं, आपको जब बहन शाजलीन या उनके साथ खिदमत करने वाले जो है वो अपने वक्त में अजर पाने के लिए खड़े होंगे, बिलीव मी देयर विल बी अ लॉन्ग लाइन। बहन शाजलीन, वहां पे लंबी लाइन लगी होगी कि जी आपकी खिदमत में जितनों ने मदद की थी वो कहाँ है, अब आपको क्या दें और इनको क्या दें। जितने भी बहन भाई किसी भी शख्स की खिदमत में, सेवकाई में उनका हिस्सा बनते हैं, वो उनकी ब्लेसिंग्स का भी हिस्सा बनते हैं और आने वाले जमानों में उस रिवॉर्ड का भी हिस्सा होंगे, जिसकी बाबत लिखा गया कि किताबें खोली जाएंगी और हर एक शख्स को देने के लिए अजर उसके पास मौजूद है। कबूलियत का अजर है। पानी के प्याला जो है ये कंसिक्वेंसेस हैं कबूलियत के। जब आप किसी को कबूल करते हैं, फिर आप पानी का प्याले तक ही नहीं रहते, आप कहते हैं जी रोटी खा के भी जाया जाए। और अगर आप जब किसी को कबूल ही नहीं करते तो पानी, चाहे आप शरबत उनके सामने रखें, आप मशरूब रखें, आप कोल्ड ड्रिंक्स रखें, कुछ रखें, उसका कुछ फायदा नहीं है, उसका कुछ अजर नहीं है, क्योंकि कुछ लोग जो हैं वो खुशी से कबूल करते हैं, कुछ लोग जो हैं मजबूरी से कबूल करते हैं, देखा देखी कबूल करते हैं, कुछ जो हैं डर से, खौफ से कबूल करते हैं। कोई खुदा दा खादम में बददुआ ना दे दे, रोटी खुआओ इन्हू, कोई इस तरह के कामों का कोई अजर नहीं होता। खौफ से किसी को कबूल कर लिया, सेवक है, खुदा नाराज ही ना हो जाए। अगर इस किस्म की बातें करके किसी को आप कबूल करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, इन बातों का कोई अजर नहीं होगा। इससे बेहतर है कुछ ना करें। जो चंदा देखा देखी देखा जाता है उसका कोई अजर नहीं है, जो दायकी खौफ से दी जाती है उसका कोई अजर नहीं है, जो खुशी से किया जाता है, वो चाहे दायकी है, वो चाहे 20% है, वो चाहे 5% है, वो 1% है, वो एक दमड़ी है, खुशी से है, उसका अजर मिलेगा। और अगर आपने जो है वो मजबूरी से, डर से, देखा देखी या फिर दिखावे के लिए भी कबूल किया जाता है, देखो जी पादरी साहब को हम कितनी आओ भगत करते हैं, अब हर दफा भाई साहब जब आते हैं तो यहीं पर हम ही खाना खिलाते हैं। अगर आप दिखावे की खातर ये कर रहे हैं, इसका कोई अजर नहीं है। खुशी से खुदा की कुदरत को, उसके कामों को और उसके खादमों को, उसकी खिदमत को, उसके रूह को कबूल करें, इसका बहुत बड़ा अजर है, जमीन पर भी और फिर इटर्निटी में भी उसका बहुत बड़ा रिवॉर्ड है। खुदावंद आप सबको और मुझे भी इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। Amen, amen. Thank you तारक भाई, thank you so much. बहुत बरकत मिली, बहुत ही बरकत मिली। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस। खूबसूरत बातें, ऐसी बातें जैसे लगा जैसे कुछ बातें तो पहली दफा ही सुनी है। हालांकि स्टोरी सुनी थी एलिजा की, एलिया की, अलीशा की, बेवाओं की, बहुत सारी ज़कई की, लेकिन जो बातें आज जिस तरह से ये पाक रूह जो था ना, एकदम ट्यून किया हुआ था हमें खुदा के रूह ने कि ये बातें इस तरह से हैं। खुदा का शुक्र, और हम इन बातों से आज सीख के जाएं। मेरे तो ख्याल में मुझे कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है, इतनी वजाहत से था कलाम, इतनी वजाहत से था और इतनी खूबसूरती से बुन बुन के बताया गया। हम सबको इस कलाम के अंदर बने रहने के, इसके ऊपर प्रैक्टिकली अमल करने के लिए फजल दे कि हम देखा देखी नहीं,
और जो शुरू से बात लेके चले, उन्होंने खूबसूरती से उसको बुना कि एक एक का नाम लिया और सबको कहा कि खुशी की बात, आप कनेक्टेड है, खुदा आपको बरकत दे, आप कनेक्टेड है, खुदा आपको बरकत दे। और ऐसी ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। जब हम आते हैं तो एक्चुअली वही कि जो मुझे यीशु कहते हैं, जो इनको कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, क्योंकि हम हमेशा कहते हैं ना कि हमारे आने से पहले यीशु मौजूद होते हैं। जहां 2 या 3 इकट्ठे होते हैं तो यीशु को, हम यीशु के लिए आते हैं, यीशु के लिए सब कुछ करते हैं। थैंक यू तारक भाई, बहुत ही बरकत मिली, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। थैंक यू जीसस। खुदा उनका शुक्र करते हैं खुदा के खादमों के लिए जो जहाँ पे आते हैं, और वाकई खुदा इनके वसीले से होके बात करता है। ये ऐसे नहीं आते, ये पाक रूह के वसीले से भेजे गए हैं। खुदा का रूह इनके आने से पहले आता है। खुदा जैसे कलाम कहते हैं कि खुदा कहते हैं तुम नहीं बोलने वाले, कि मैं बोलूंगा। खुदा इनके अंदर से होकर हमसे बात करता है। हम खुदा उनकी बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं। मैं अजय भाई से रिक्वेस्ट करूंगी, अजय भाई आप खुदा के खादम को बरकत की दुआ दें। हम सब के लिए दुआ करें, इस खूबसूरत कलाम के लिए जो हमने आज सीखा, और इस कलाम को हम नॉट ओनली जस्ट टू होल्ड इट, डू इट प्रैक्टिकली। हम इसको दिल पे छाप लें अपने, और ये बातें हमारे दिलों से कभी न टूट नहीं पाए। आइए फैमिली मिलकर प्रार्थना करें। स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के नाम से एक बार फिर